किताब हयात से मुक़द्दस लूका की इंजील छठा बाब पहली आयत से। इब्ने इंसान सबत का मालिक। फिर दूसरे पहले सबत को यूं हुआ कि वो खेतों में से जा रहा था और उसके शागिर्द बालें तोड़कर और हाथों से मलकर खाने लगे। तब फरीसियों में से बाज़ उनसे कहने लगे, तुम क्यों वो काम करते हो जो सबत को करना रवा नहीं। यीशु ने उनके जवाब में कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जब दाऊद और उसके साथी भूखे थे तो उसने क्या किया। वो क्यों कर खुदा के घर में गया और नज़र की रोटियां लेकर, जिनका खाना काहिनों के सिवा और किसी को रवा नहीं, खाई और अपने साथियों को भी दी। फिर उसने उनसे कहा कि इब्ने इंसान सबत का भी मालिक है। और किसी और सबत को भी यूं हुआ कि वो इबादत खाने में दाखिल होकर तालीम देने लगा। और वहाँ एक आदमी था जिसका दाहिना हाथ सूखा हुआ था। तब फकीह और फरीसी उसकी ताक में लगे कि शायद वो सबत के दिन शिफा बख्शे तो उस पर इल्ज़ाम लगाएं। मगर उसने उनके ख़यालात को जानते हुए उस आदमी से जिसका हाथ सूखा हुआ था कहा, उठ और बीच में खड़ा हो। और वो उठकर खड़ा हो गया। तब यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे एक बात पूछता हूँ कि सबत के दिन नेकी करना रवा है या बदी करना, जान को बचाना या हलाक करना। और उन सब पर नज़र दौड़ाकर उस आदमी से कहा, अपना हाथ बढ़ा। उसने बढ़ाया और उसका हाथ दुरुस्त हो गया। तब वो सब दीवानगी से भरकर आपस में कहने लगे कि हम यीशु के साथ क्या करें। रसूलों का तकर्रुर। और उन दिनों में वो पहाड़ पर दुआ करने को गया और खुदा से दुआ करते हुए तमाम रात गुजारी। और जब दिन हुआ, उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनमें से 12 को चुना, जिन्हें उसने रसूल का लक़ब भी दिया। यानी शमौन का नाम उसने पतरस भी रखा, और उसका भाई इंद्रियास और याकूब और यूहन्ना और फेलिबुस और बरतुलमाई और मत्ती और तोमा और याकूब बिन हल्फाई और शमौन जो गयूर कहलाता है, और यहूदा याकूब का भाई, और यहूदा अस्करयूती जो पकड़वाने वाला हुआ। और उनके साथ उतरकर मैदान में खड़ा हुआ, और वहाँ उसके शागिर्दों की बड़ी जमात और यहूदिया और यरूशलेम और सोरो सैदून के साहिल से लोगों का बड़ा हुजूम भी था, जो उसकी सुनने और अपनी बीमारियों से शिफा पाने के लिए आए थे। और जो नापाक रूहों से सताए जाते थे वो बहाल किए जाते थे। और सब उसे छूने की कोशिश करते थे, क्योंकि कुव्वत उससे निकलती थी, जिससे सबको शिफा हासिल होती थी। मैदानी वाज। और उसने अपने शागिर्दों पर नज़र करके कहा कि मुबारक हो तुम जो गरीब हो, क्योंकि खुदा की बादशाही तुम्हारी है। मुबारक हो तुम जो अब भूखे हो, क्योंकि सैर किए जाओगे। मुबारक हो तुम जो अब रोते हो, क्योंकि हंसोगे। मुबारक हो तुम जब इब्ने इंसान की खातिर लोग तुमसे कीना रखें और तुम्हें खारिज कर दें और मलामत करें और तुम्हारा नाम बुरा जानकर काट डालें। उस दिन खुश हो और शादमानी करो, क्योंकि देखो आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, क्योंकि उनके बाप दादा अंबिया के साथ भी ऐसा ही किया करते थे। मगर अफसोस तुम पर जो दौलतमंद हो, क्योंकि तुम अपनी तसल्ली पा चुके। अफसोस तुम पर जो अब सैर हो, क्योंकि तुम भूखे होगे। अफसोस तुम पर जो अब हंसते हो, क्योंकि मातम करोगे और रोओगे। अफसोस तुम पर जब लोग तुम्हें भला कहें, क्योंकि उनके बाप दादा झूठे अंबिया के साथ भी ऐसा ही किया करते थे। मगर मैं तुम सामईन से कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, अपने कीनावरों का भला करो,
اپنے تعینوں کے لیے برکت چاہو، اپنے مفتریوں کے لیے دعا کرو، جو تیرے ایک گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے، اور جو کوئی تیرا چوغا لے اسے کرتا لینے سے بھی منع نہ کر۔ جو کوئی تجھ سے کچھ مانگے اسے دے، اور اس سے جو تیرا مال لے پھر مت مانگ۔ اور جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تم سے کریں تم بھی ان سے ویسا ہی کرو۔ اور اگر تم اپنے پیار کرنے والوں سے پیار کرو تو تمہارا کیا احسان ہے، کیونکہ گنہگار بھی اپنے پیار کرنے والوں کو پیار کرتے ہیں۔ اور اگر تم ان کا بھلا کرو جو تمہارا بھلا کریں تو تمہارا کیا احسان ہے، کیونکہ گنہگار بھی یہی کرتے ہیں۔ اور اگر تم انہیں قرض دو جن سے وصولی کی امید ہو تو تمہارا کیا احسان ہے، کیونکہ گنہگار بھی گنہگاروں کو قرض دیتے ہیں تاکہ ان سے پورا وصول کریں۔ بلکہ اپنے دشمنوں کو پیار کرو اور بھلا کرو، اور وصول ہونے کی امید نہ رکھ کر قرض دو، تو تمہارا اجر بڑا ہوگا اور تم حق تعالیٰ کے فرزند ہوگے، کیونکہ وہ ناشکروں اور شریروں پر بھی مہربان ہے۔ اس لیے تم رحیم ہو جیسا تمہارا باپ رحیم ہے۔ عیب نہ لگاؤ تو تم پر بھی عیب نہ لگایا جائے گا، مجرم نہ ٹھہراؤ تو تم بھی مجرم نہ ٹھہرائے جاؤ گے، بری کرو تو تم بھی بری کیے جاؤ گے، دو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ اچھا پیمانہ دبایا ہلایا بھرپور تمہارے دامن میں ڈالا جائے گا، کیونکہ جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے لیے بھی ناپا جائے گا۔ اور اس نے ان سے ایک تمثیل بھی کہی کہ کیا اندھے کو اندھا راہ دکھا سکتا ہے؟ کیا وہ دونوں گڑھے میں نہیں گریں گے؟ شاگرد اپنے استاد سے بڑا نہیں، بلکہ ہر ایک جب کامل ہوا تو اپنے استاد کی مانند ہوگا۔ تو اس تنکے کو کیوں دیکھتا ہے جو تیرے بھائی کی آنکھ میں ہے، اور اس شہتیر کا خیال نہیں کرتا جو تیری اپنی آنکھ میں ہے؟ یا کیوں کر تو اپنے بھائی سے کہہ سکتا ہے کہ بھائی ٹھہر، تنکا جو تیری آنکھ میں ہے نکال دوں، جب تو اس شہتیر کو نہیں دیکھتا جو تیری اپنی آنکھ میں ہے؟ اے ریاکار، پہلے شہتیر کو اپنی آنکھ سے نکال، تب تو تنکے کو جو تیرے بھائی کی آنکھ میں ہے اچھی طرح دیکھ کر نکال سکے گا۔ کیونکہ کوئی اچھا درخت نہیں جو ردی پھل لائے، اور نہ کوئی ردی درخت جو اچھا پھل لائے۔ پس ہر ایک درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، اس لیے کہ لوگ خاردار جھاڑیوں سے انجیر نہیں توڑتے، اور نہ جھڑ بیری سے انگور۔ اچھا آدمی اپنے دل کے اچھے خزانے سے اچھی چیزیں نکالتا ہے، اور برا آدمی برے خزانے سے بری چیزیں باہر لاتا ہے، کیونکہ جس سے دل لبریز ہے وہی منہ پر آتا ہے۔ اور تم کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو اور میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے؟ جو کوئی میرے پاس آتا ہے اور میری باتیں سن کر ان پر عمل کرتا ہے، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ وہ کس کی مانند ہے۔ وہ اس آدمی کی مانند ہے جس نے گھر بناتے ہوئے گہرا کھود کر چٹان پر بنیاد رکھی۔ جب رو آئی تو دھار اس کے گھر سے ٹکرائی، مگر اسے ہلا نہ سکی، کیونکہ وہ اچھا بنا ہوا تھا۔ لیکن جس نے سنا اور عمل نہ کیا، وہ اس آدمی کی مانند ہے جس نے گھر کو بے بنیاد بنایا، اور دھار اس سے ٹکرائی، تب وہ فوراً گر پڑا اور اس گھر کی بربادی ہولناک ہوئی۔ آمین۔